एक ऐसी कौम थी जिसने आसमान के रब को छोड़कर पत्थर के बुत के आगे सर झुका दिया। जहां मंदिर में झूठे पैगंबर बैठे थे और लोग उनके सामने सजदे में झुकते थे। जहां बादशाह खुद बुत परस्त था और मलका शैतान की तरह साजिशें करती थी। जहां अल्लाह का नाम लेना जुर्म था और नबियों का कत्ल रोजमर्रा की खबर। फिर जरा सोचिए, सिर्फ एक आदमी, एक तन्हा नबी और उसके सामने 450 झूठे पैगंबर। न तलवार, न लश्कर, न जादू, बस एक चैलेंज। आज फैसला होगा कि सच्चा खुदा कौन है। और फिर आसमान खामोश न रहा। एक आग उतरी, न इंसान के हाथ से, न जमीन की ताकत से, बल्कि रब्बे कायनात के हुक्म से। और एक ही लम्हे में बातिल की सारी ताकत राख बन गई। ये सिर्फ एक वाकया नहीं था, ये हक और बातिल के दरमियान एक आखिरी ऐलान था। जब अल्लाह फैसला करता है तो 450 भी एक के सामने कुछ नहीं होते। ये वो वाकया है जिसका जिक्र अल्लाह की किताबों में है। ये है हजरत इलियास, जिन्होंने अकेले खड़े होकर पूरी कौम को ललकारा। बनी इसराइल, वही कौम जिसने समंदर को फटते देखा था, जिसने फिरौन को डूबते देखा था, जिसने मन्नो सलवा आसमान से उतरते देखा था। मगर याद रखें, नेमतें जब आम हो जाएं तो इंसान भूल जाता है कि ये किसने दी। वक्त गुजरा, नस्लें बदली और बनी इसराइल अपने रब से दूर होते चले गए। उनके दिलों में तौहीद की जगह शिर्क ने ले ली। उनके शहरों में मसाजिद की जगह बुतखाने बन गए। और सबसे बड़ा बुत था बाल। बाल एक झूठा माबूद था, पत्थर का बना हुआ, जिसे लोग बारिश का देवता समझते थे। उसके मंदिर बनाए गए, उसके झूठे पैगंबर मुकर्रर किए गए। 450 आदमी जो लोगों को गुमराह करते थे। और सबसे बढ़कर इस कौम का बादशाह अखी अब खुद बुत परस्त था। उसकी बीवी मलका इज़बल बदी की अलामत थी। वो अल्लाह के सच्चे नबियों को कत्ल करवाती, झूठे पैगंबरों को महलों में जगह देती और अखी अब को मजीद गुमराह करती। अल्लाह का नाम लेना जुर्म बन गया था और बाल की पूजा कानून। लोग भूल चुके थे कि आसमान और जमीन का मालिक कौन है। इसी अंधेरे में अल्लाह ने रोशनी भेजी, हजरत इलियास। हजरत इलियास कोई आम आदमी नहीं थे, वो अल्लाह के बरगुज़ीदा नबी थे। कुरान में अल्लाह फरमाता है, और बेशक इलियास भी रसूलों में से थे। उनका मिशन वाज़ेह था, लोगों को शिर्क से निकालकर तौहीद की तरफ ले जाना। उन्होंने बादशाह अखी आपके दरबार में जाकर कहा, ए बादशाह, तू अल्लाह को छोड़कर बाल की पूजा कर रहा है। तेरी कौम गुमराही में डूब चुकी है। अब अल्लाह की तरफ लौटा, वरना अज़ाब आने वाला है। अखी आपने हंसकर कहा, कौन सा अल्लाह? मेरा रब तो बाल है। वही बारिश देता है, वही फसलें उगाता है। तुम्हारा अल्लाह कहाँ है? हजरत इलियास ने जवाब दिया, अल्लाह ही हर चीज का मालिक है और तू अभी देख लेगा कि तेरा बाल कुछ नहीं कर सकता। मैं अल्लाह के नाम पर ऐलान करता हूं, आज के बाद इस सरजमीन पर ना बारिश होगी, ना ओस पड़ेगी, जब तक मैं दुआ ना करूं। यह सुनकर दरबार में खामोशी छा गई। लोगों ने सोचा, यह आदमी पागल हो गया है। मगर इलियास सच्चे थे और जो अल्लाह का नबी कहे वो होकर रहता है। महीने गुजरे, बारिश न हुई। साल गुजरे, आसमान खुश्क रहा। खेत सूख गए, फसलें मर गईं, नदियां खाली हो गईं। लोग बाल के मंदिरों में जाते और पुकारते, ऐ बाल, बारिश दे, ऐ बारिश के देवता। मगर आसमान खामोश रहा। 450 झूठे पैगंबर रोजाना रस्में करते, मगर एक बूंद न गिरी। लोगों को शक होने लगा, शायद बाल सच्चा नहीं, शायद इलियास का अल्लाह ही असल रब है। मलका इज़बल को यह बात नागवार गुजरी। उसने हुक्म दिया, इलियास को ढूंढो और कत्ल कर दो। मगर अल्लाह ने अपने नबी को महफूज रखा। रिवायात के मुताबिक हजरत इलियास एक नदी के किनारे चले गए, जहां अल्लाह ने कौओं के जरिए उन्हें खाना पहुंचाया। फिर अल्लाह ने उन्हें एक बेवा के घर भेजा, जिसके पास सिर्फ एक मुट्ठी आटा और थोड़ा सा तेल था। हजरत इलियास ने उससे कहा, पहले मेरे लिए रोटी बना दे और फिर अपने लिए बनाना। औरत ने यकीन के साथ ऐसा किया और अल्लाह ने उसके आटे और तेल में बरकत डाल दी। कहत के बावजूद उसके घर में खाना खत्म ना हुआ। यह था अल्लाह का करम। जो अल्लाह पर भरोसा करे, अल्लाह उसके लिए रास्ते बना देता है। 3 साल गुजर गए। कहत अपने उरूज पर था और कौम तबाही के दहाने पर। फिर अल्लाह ने हजरत इलियास को हुक्म दिया, अब वक्त आ गया है, बादशाह के पास जाओ और उसे चैलेंज दो। हजरत इलियास ने पैगाम भेजा, आखी, अब अपने 450 झूठे पैगंबरों को लेकर कूहे करमल पर आ जा।
آج فیصلہ ہوگا، بال سچا ہے یا اللہ۔ اخی اب نے سوچا یہ موقع ہے، آج الیاس کو سب کے سامنے شکست دیں گے اور ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیں گے۔ پوری قوم جمع ہو گئی کوہ کرمل۔ آج وہ پہاڑ تاریخ کا گواہ بننے والا تھا۔ ایک طرف 450 جھوٹے پیغمبر کھڑے تھے، دوسری طرف صرف ایک، حضرت الیاس۔ حضرت الیاس نے بلند آواز میں کہا، اے لوگو، تم کب تک دو راستوں پر چلتے رہو گے؟ اگر اللہ سچا رب ہے تو اس کی پیروی کرو، اور اگر بال سچا ہے تو اس کے پیچھے چلو۔ آج ہم ثابت کریں گے۔ پھر انہوں نے اعلان کیا، 2 قربانیاں تیار کی جائیں، ایک بال کے لیے، ایک اللہ کے لیے۔ لکڑیاں رکھیں مگر آگ مت لگائیں۔ پھر بال کے پیغمبر اپنے رب کو پکاریں اور میں اپنے رب کو۔ جو آسمان سے آگ بھیج دے وہی سچا رب ہے۔ لوگ چیخ اٹھے، یہ بات درست ہے، یہی انصاف ہے۔ پہلے بال کے 450 پیغمبر آگے آئے، انہوں نے قربانی رکھی، لکڑیاں بچھائیں اور پکارنا شروع کیا، اے بال جواب دے، اے بال آگ بھیج دے۔ وہ صبح سے دوپہر تک چیختے رہے مگر آسمان خاموش رہا۔ حضرت الیاس نے مذاق اڑایا، زور سے پکارو، شاید تمہارا رب سو رہا ہو یا کسی سفر پر ہو۔ وہ اور زور سے چیخنے لگے، اپنے جسم کاٹنے لگے، خون بہانے لگے، مگر کچھ نہ ہوا۔ شام ہو گئی اور بال نے جواب نہ دیا۔ اب حضرت الیاس کی باری تھی۔ انہوں نے خاموشی سے 12 پتھر اٹھائے، بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کی علامت، اور ایک قربان گاہ بنائی، قربانی رکھی، لکڑیاں بچھائیں اور پھر حکم دیا، اب 4 مرتبہ پانی کے مٹکے بھر کر اس پر ڈال دو۔ لوگ حیران ہوئے، قحط کے مینجمنٹ میں یہ آدمی پانی برباد کر رہا ہے؟ مگر حکم پورا کیا گیا، قربانی بھیگ گئی، لکڑیاں بھیگ گئیں، چاروں طرف پانی بھر گیا۔ پھر حضرت الیاس نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کی، اے اللہ، اے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے رب، آج ثابت کر دے کہ تو ہی سچا رب ہے۔ یہ لوگ جان لیں کہ میں تیرا بندہ ہوں اور یہ سب تیرے حکم سے ہو رہا ہے۔ ان کے دل اپنی طرف پھیر دے۔ اور پھر آسمان سے بجلی کڑکی، ایک آگ اتری، ایسی تیز کہ قربانی جل گئی، لکڑیاں جل گئیں، پتھر جل گئے، مٹی جل گئی، اور وہ تمام پانی بھی بھاپ بن کر اڑ گیا۔ لوگ دہشت میں زمین پر گر پڑے اور چیخ اٹھے، اللہ ہی سچا رب ہے، اللہ ہی سچا رب ہے۔ اس دن باطل کی ساری طاقت راکھ بن گئی۔ بال کے 450 جھوٹے پیغمبر اپنی حقیقت دیکھ چکے تھے اور حضرت الیاس اکیلے کھڑے ہو کر ثابت کر چکے تھے کہ اللہ کے سامنے کوئی طاقت نہیں ٹھہرتی۔ اس کے بعد آسمان نے بارش برسائی، زمین نے سانس لیا اور قوم کو سمجھ آئی کہ اصل رب کون ہے۔ یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، یہاں سے اصل سبق شروع ہوتا ہے۔ حضرت الیاس صرف ایک نبی نہیں تھے، وہ یقین کی علامت تھے۔ ایک آدمی 450 کے خلاف مگر اللہ کے ساتھ، اور یہی کافی تھا۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے، جب حق کے ساتھ کھڑے ہو تو تعداد نہیں دیکھی جاتی، یقین دیکھا جاتا ہے۔ بال صرف ایک پتھر نہیں تھا، وہ ہر وہ چیز ہے جسے ہم اللہ سے بڑھ کر اہمیت دے دیتے ہیں۔ آج بھی بال ہے، کبھی دولت کی شکل میں، کبھی شہرت کی شکل میں، کبھی خواہشات کی شکل میں۔ اور آج بھی 450 جھوٹے پیغمبر ہیں جو لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، جو سچ کو چھپاتے ہیں، جو دنیا کو رب بنا دیتے ہیں۔ مگر یاد رکھیں، جب حق اور باطل کا مقابلہ ہو تو نتیجہ پہلے سے طے ہوتا ہے۔ آگ آسمان سے اترتی ہے اور باطل راکھ بن جاتا ہے۔ سوال آج ہم سے ہے، کیا ہم بال کی پوجا تو نہیں کر رہے؟ کیا ہم دنیا کو رب تو نہیں بنا بیٹھے؟ کیا ہم 450 جھوٹے پیغمبروں کی باتیں تو نہیں مان رہے اور سچے نبی کی تعلیم کو بھول رہے؟ یاد رکھو، اللہ کے سامنے نہ بال ٹھہرتا ہے نہ کوئی اور۔ جو اللہ پر یقین رکھے، اللہ اس کے لیے آسمان سے آگ اتار دیتا ہے۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی ہو، اگر اس نے آپ کو سوچنے پر مجبور کیا ہو، تو اسے آگے بڑھائیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں لکھیں، اللہ ہی سچا رب ہے، کیونکہ جو یہ سمجھ گیا وہی کامیاب ہوا۔ اللہ حافظ۔